जनरल साहब मैं ज़रा आपसे शुरू करना चाहूँगा। 1998 को सर हमने जौहरी धमाके किए और उसके बाद तासुर यही था कि अब कन्वेंशनल वॉर नहीं होगी, लेकिन हालिया दिनों में हमने देखा कि कन्वेंशनल वॉर भी हुई। और एक जो चीज़ बार बार कही जाती थी कि जी अब वो दिफा पे ज़्यादा पैसे लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारे पास जौहरी बम है, तो लिहाजा आप उधर से कट डाउन कर दें। लेकिन हालिया ये जो एपिसोड है इसने तो बिल्कुल अदरवाइज प्रूव किया है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अतर थैंक यू वेरी मच फॉर द इनवाइट, और अली साहब को और शेख साहब को भी मेरा बहुत सलाम। इट्स ऑलवेज अ प्लेयर बीइंग विद देम। देखिए अतर, पहले तो आपको हम सबको बहुत मुबारक यौम तकबीर की। इट्स अ ग्रेट डे। और आपने बात बिल्कुल ठीक की, यही कॉन्टेस्ट है इंडिया का और पाकिस्तान का। मोदी हुकूमत RSS की ये जो हिंदुत्व की एप्लीकेशन है, ये यही कहती है कि जी न्यूक्लियर ओवरहैंग के नीचे एक स्पेस फॉर वॉर मौजूद है। तीन चीज़ें वो कह रहे हैं। एक तो वो कह रहे हैं कि कोई एक्ट, अब इस पहलगाम वाक़ये के बाद वो ये कन्वे कर रहा है कि कोई भी एक्ट ऑफ टेररिज्म जो होगा उसको हम एक्ट ऑफ वॉर समझेंगे, दैट विल बी कंसिडर्ड एज एक्ट ऑफ वॉर, उसके ऊपर हम रिस्पॉन्ड करेंगे और टारगेट्स लेंगे। और तीसरी चीज़ वो कह रहा है कि ये जो न्यूक्लियर ब्लैकमेल है इसको मैं ख़त्म करना चाहता हूँ। ये उसका ऑब्जेक्टिव है। पाकिस्तान ये कह रहा है कि पाकिस्तान कहता है कि जी देयर इज़ नो स्पेस फॉर कन्वेंशनल वॉर। अच्छा, स्पेस नहीं है, दैट्स वाई दे हैव ऑलरेडी, आपने देखा होगा जो प्रॉक्सी की एप्लीकेशन है वो कर रहा था बलूचिस्तान में भी, खैबर पख्तूनख्वा में भी, और ये उसका इंटरनेशनल लेवल पे भी ये उसका इंस्ट्रूमेंट ऑफ पॉलिसी बन गया है। चाहे गुरवंत सिंह अमेरिका में टेक ऑन कर रहे हो या आप निजर को मार रहे हो कनाडा के बीच में, तो ये अब उसका लीड पॉलिसी है। अब ये उसकी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स प्लस RSS की जो एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसीज़ हैं उन्होंने, और उससे ज़्यादा ज़ायनिज़्म ने जो एप्लीकेशन किया, जेनोसाइडल एप्लीकेशन इन मिडल ईस्ट, तो वो समझ रहा है कि शायद से उसने अपने मकासद हासिल कर लिए हैं। और मुझे लगता है कि एक टेसिट पार्टिसिपेशन, इसके जो लिक्विड पार्टी वाले फ्रेंड्स हैं ना जी, नेतन्याहू एंड दे आर थिंकिंग, दे आर इन्वॉल्व इन दिस। अतर होता यह है कि जब प्रॉक्सीज एप्लीकेशन हुई होती है, जो वॉर का नॉर्म जैसे अनफोल्ड होती है, तो उस पर प्रॉक्सीज एक एंड स्टेज में जाके आप कभी कभी मिलिट्री एप्लीकेशन करते हैं कन्वेंशनल फोर्सेस की, या शुरू में करके और फिर प्रॉक्सीज के साथ चलाते हैं एक लेवल पे रिड्यूस करके, या फिर एंड स्टेट पे जाके। अब उसने देखा कि जी खैबर पख्तूनख्वा में भी एक कंडीशंस हैं, फितना अल खवारिज लगा हुआ है, बलूचिस्तान में लगा हुआ है, फितना हिंदुस्तान लगा हुआ है, पॉलिटिकल पोलराइजेशन है, अवाम और अफवाज में थोड़ा सा एक अनरेस्ट है। आई थिंक एनवायरनमेंट है, तो लगता है कि इजराइल ने इसको पुश किया है कि यू गो फॉर दिस। और वो दुनिया पहले रुकी रही है, आपने देखा है पहले 24 घंटे दुनिया की जो वो है वो डिफरेंट है, और वो देखती रही है कि शायद ओवर रन कर जाएंगे। अप्रूवल्स भी थी, तो पाकिस्तान विल बी रिड्यूस टू अ साइज, और वो पाकिस्तान को जहाज गिरा देगा, कुछ जगह हिट कर लेगा, पाकिस्तान रिस्पॉन्ड नहीं करेगा, तो वो हमारा विन विन हो जाएगा और मैं हर चीजें एड्रेस हो जाएंगी। ये इट फेल ऑन इट्स हेड, बिल्कुल उल्टा साबित हो गया। फिर न्यूक्लियर पावर, अगर स्पेस होती तो न्यूक्लियर पावर्स इसको कुछ दिन इस कॉन्फ्लिक्ट को चलने देती। एकदम उनका शामिल हो जाना, और पहले 40 मिनट्स में जिस तरीके से आपने उनकी मिलिट्री को एम्बेरस कर दिया, जहाज गिरा दिए, देयर मिलिट्री वाज गॉन। और मिलिट्री कमांडर जो पाकिस्तान के एक ऑब्जेक्टिव, हर मिलिट्री कमांडर का ऑब्जेक्टिव टू एम्बेरस दी एनिमीज मिलिट्री, वो पहले 24 घंटे के अंदर अंदर ही होगी, जो हमारी डिफेंसिव मैनूवर थी। एक साइकोलॉजिकल हमें एडवांटेज मिल गया, आपको फिजिकल एडवांटेज भी होगा ना। देयर एयरफोर्स वाज ग्राउंडेड। पहले 4 जहाज जो उड़े हैं पहले 6 तारीख को, तो वो तो उड़े अंबाला से, और लैंड उन्होंने इमरजेंसी में किया श्रीनगर में, इलेक्ट्रॉनिकली आपने उनको फारिग कर दिया। अगले दिन आपने 5 जहाज गिरा दिए, इंक्लूडिंग 3 राफेल्स, एंड में आपने 6 जहाज उनके टोटल गिराए। और सर ये जो पीछे हमारे न्यूक्लियर बम की दीवार है, इससे भी तो कॉन्फिडेंस मिलता है ना। ऑफ कोर्स, न्यूक्लियर इज अ सीरियस वेपन। देखिए ये वेपन ऑफ वॉर तो है नहीं, और पाकिस्तान का वेपन ऑफ डिस्ट्रक्शन नहीं है, ये टू अवॉइड डिस्ट्रक्शन है। ठीक है, इसका मिलता है ऑफ कोर्स, तभी तो दुनिया ने स्क्रैम्बल किया है। देखिए आप दो हिंदुत्व की एप्लीकेशन, सेन माइंड, इट इज नॉट अ पॉलिटिकल माइंड। इस वक्त एक फनेटिक, एक नार्सिस्ट और एक इनसेन माइंड की एप्लीकेशन हुई है। ये बदरू मोदी से निकलेगी, कल डोवल में जाएगी, परसों अमित शाह में जाएगी। यही तो एक आइडियोलॉजी है ना, ये आइडियोलॉजी जिसका तसलसल हम देख रहे हैं। अच्छा जनरल साहब, ये जो हम वफ्द भेज रहे हैं, मैं देख रहा था कि भारत से अवैसुद्दीन
صاحب جو ہیں اسدالدین اویسی صاحب وہ بحرین پہنچے ہوئے ہیں, کوئی ان کا کانگریس کا بندہ امریکہ پہنچا ہوا ہے, کوئی کس جگہ پہ پہنچا ہوا ہے. آپ نہیں سمجھتے کہ پاکستان سے بھی جو ہمارے وفود جائیں اس میں تھوڑی سی ڈائیورس قسم کے لوگ ہوں جن کے پاس وہ ایکسپیرینس ہو, جا کے بتائیں, چاہے وہ سیکیورٹی سے ریلیٹڈ ہوں, ریٹائرڈ افسران ہوں یا سیکیورٹی ایکسپرٹس ہوں, ڈپلومیٹس ہوں. جرنلسٹ میں نہیں کہوں گا, لوگ کہیں گے کاظمی کا اپنا دل ہے کہ شاید یہ باہر جانا چاہتا ہے, جرنلسٹ کو بے شک نہ ڈالیں, لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ تھوڑا سا ہمیں یہ پلان کر کے جانا پڑے گا؟ جی ہاں بالکل, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ جتنا ریپریزنٹیشن زیادہ ہوگی وہ پاکستان کا افیکٹو وفد جائے گا. اس میں بھی ٹیکنیکل لوگ بھی ہیں, جلیل عباس صاحب ہیں, بلوچ صاحب ہیں پرابیبلی اف آئی ایم ناٹ رانگ. ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہاؤ یو سیل یور پروڈکٹ. ہو سکتا ہے ایک دو ممبرز اتنے افیکٹو ہوں, لیکن یہ میں ضرور کہوں گا کہ یہ صرف امپورٹنٹ کیپٹلز میں جیسے پاکستان کو پوری دنیا میں یہ پھیلانا پڑے گا. بالکل, نیئر اینڈ فار بوتھ. چاہے افریقہ کا ایک ریڈنڈنٹ کنٹری ہے اس میں بھی آپ اپنے وفود بھیجیں, کیونکہ میننگ فل آپ کو جب لیٹ سے کہ آپ نے یونائٹڈ نیشن کا کوئی ووٹ ہو رہا ہے جی, تو آپ کو میجورٹی وہاں پہ چاہیے ہوتی ہے جنرل اسمبلی میں. بالکل جنرل اسمبلی میں. تو یہاں پہ یہ جو ایسے اپرچونیٹیز آتی ہیں تو اس کو اور زیادہ پھیلانا چاہیے. پھر سارک کی کنٹریز ہیں, ریجنل کنٹریز ہیں, پھر دیکھیں نا انڈو پیسفک اسٹریٹجی کی آپ میں دیتا ہوں, جو ایسٹ میں کنٹریز رہتی ہیں وہ یہ امپیکٹ کر رہی ہیں پالیٹکس کو, اور یہ کہیں نہ کہیں ٹریڈ کو بھی امپیکٹ کر رہی ہیں. تو یہ انڈیا کا تو ہے ہی ہے, ایشو ہے ہی ہے جو انڈیا کا ہم نے ایڈریس کرنا ہے یا اس کو کرنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ کو اپرچونٹی بھی دیتا ہے ٹو ایڈریس اپنا پاکستان کا. آپ اپنا ایک مقدمہ لے کے جاتے ہیں, ایک مقدمے کے علاوہ بھی آپ نے شو کیسنگ کرنی ہے. بڑے عرصے بعد کاظمی صاحب پاکستان کو وہ کان میسر ہوئے ہیں جو بھی آپ کی آواز سن رہے ہیں. یہ کان بند تھے پہلے, بالکل وہ آنکھیں آپ کو میسر ہوئی ہیں جو آپ کی طرف دیکھ رہی ہیں کہ دس از اے نیشن ٹو بی ریکنڈ ود. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آل انکمپسنگ ہونا چاہیے, پاورفل ہونا چاہیے, اور اس کو تھوڑا سا اور پھیلانا چاہیے. بالکل, اور لوگ بھی کریٹ ان کی تو سر ملٹری لیڈرشپ ہو جائے یا سیاسی لیڈرشپ ہو جائے تو ٹی وی پہ بیٹھ کے دہشت گردی کو قبول کر رہے ہیں. اب وہاں پہ آپ نے اویسی صاحب کا ذکر کیا, آپ نے تھرور صاحب کا وہ ششی تھرور جو ہے وہ کانگریس کا لے کے گئے ہیں, پھر سکھ کچھ بھیجے انہوں نے. تو وہاں پہ تو اپلیکیشن جو ہے ڈیپ سٹیٹ کی لگی ہوئی ہے. اویسی صاحب کو وقف بل نظر نہیں آ, جس طریقے سے وہ لینگویج یوز کر رہے ہیں وہ نظر نہیں آ رہا, اس کو وقف بل نظر نہیں آ رہا. یہ 27 MNAs ممبر پارلیمنٹ ہیں جی ان کے مسلمس, نن آؤٹ آف دیم از فرام بھارتیہ جنتا پارٹی. 8 کے 9 کانگریس کے ہیں, سماج وادی پارٹی کے 2 ہیں, 5 ایک اور پارٹی ہے اس کے ہیں. اویسی صاحب متحدہ مسلمین ٹائپ جو انہوں نے بنائی ہے اس کے اکیلے ہیں. 2 نیشنل کانفرنس کے ہیں, نن فرام دا بھارتیہ جنتا پارٹی. یہ ریپرزنٹیشن ہے وہاں پہ مسلمانوں کو جو دی گئی ہے جی. 18% مسلمز ہیں, 4.6% صرف ممبرز کی ریپرزنٹیشن ہے مسلمانوں کی. تو یہ اویسی جس طریقے سے لینگویج بول رہے ہیں, یہ آپ کو مشرف صاحب کا وہ فیمس دورہ یاد ہوگا, وہاں پہ بھی انہوں نے اسی طرح کا سوال کیا تھا. تو یہ ڈرامہ یہ اسی مووی کے اسکرپٹڈ لوگ ہیں. ٹھیک ہے سر, میں وقت کی کمی ہے, مجھے بریفلی بتائیے گا جو افغانستان سے ایک خبر آ رہی ہے کہ ایک حکومتی شخصیت نے کہا ہے کہ آپ پاکستان میں جا کے دہشت گردی نہ کی جائے. یہ کوئی شفٹ ہے ان کی حکومت کی یا کوئی ون آف اسٹیٹمنٹ, آپ کیسے دیکھتے ہیں اس کو؟ اچھی ہوائیں چل رہی ہیں جی افغانستان سے, وی آر موونگ فارورڈ. اور آئی تھنک افغانستان میں بھی ریئلائزیشن ہے کہ افغانستان کابل میں بیٹھی جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ افغانستان کی ایڈمنسٹریشن ہے. They don't want to become Modi's administration. پھر چائنا کی اپلیکیشن ہوئی ہے. دیکھیں افغانستان کی ترقی پاکستان اور ریجن میں چائنا کے ساتھ کنیکشن کے ساتھ ہے, وہاں پہ ریئلائزیشن ہے اور ہمیں بلڈ کر. اینڈ وی شوڈ بی ویری ویری کیئرفل جب ہم افغانستان کے اوپر کوئی بھی کمنٹ کریں. ٹھیک ہے حالات اچھے نہیں ہیں, آئیڈیل نہیں ہیں, بٹ ہم نے بہت کچھ ان کے ساتھ کیا. ویسٹرن فرنٹ از ویری ویری سینسٹیو. ٹھیک ہے